सय्यदना मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सल्लल्लाहु अलैहि तबारक व तआला फिल कुरानिल मजीद अस्तईज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़इन तवल्लव फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुव अलैहि तवक्कलतु व रब्बुल अर्शिल क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बुजुर्गान दीन मिल्लत नौजवानान मिल्लत इस्लामिया बितख़सीस मौलाना बिकुल्लि ताज़ीमिन मौलाना अलहाज अताउल्लाह नूराबादी साहब दामत बरकातुहुल आलिया व दीगर उलमाए किराम असातिज़ा हज़रात तलबाए इज़ाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा। अल्लाह ताला से फज़ल व एहसान से वुनकनस मुबारक मुअत्तर मजलिस अंदर पन जिंदगी ही लम्हात गुजारन यथ मुतलिक अल्हम्दुलिल्लाह ज़ैनियाब के जनाबी मौलाना अताउल्लाह साहब अल्लाह तबारक व तआला हिज साई बलीद साई मशकूर कबूल एहसान इमन फहमस अमले अंदर दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता बेशमन खास वुनकनस बोर शाम त्रावन अल्लाह ताला दीनक सु कमा हक़्क़ुहु व्यतरावन तौफीक इत पर हम ज़ैनियाब के तो वंचन मजीद वजाहत करने जरूरत की ये मजलिस यथेस महफिल मसऊद हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानान छे महफिल मौलूद अमिक ज़ाहिरी बातिनी फ़वाइद अल्हम्दुलिल्लाह यम अहले इल्म वासी विज़ि विज़ि बयमित छे या किताबन अंदर असी परमित छे अल्लाह ताला करिन साहिब दावतस ऐसे तिमुस इनामों से मालामाल अगर सन जव अजमी जव यशु एक बुलंद पाई अरबी इल्मन युज़न मस्जिद नबी अंदर वारियास कालस फरीज़ इमामत अंजाम दिवान अल्लामा बाज़ंजी रहमतुल्लाहि तआला अलैह अल्हम्दुलिल्लाह जदीद इज़न मवासिला के निज़ाम शायद शायद ये जहनन मन की शायद कशीर ताम महदूद मगर वही वशन में फेसबुकन पर अल्हम्दुलिल्लाह वुनकनस के आलम अरब अंदर वुनकनस के महफिल मुनक़िद सपदा यमन बड़े बड़े उलमाए किराम मौलूदी बरज़ंजी अलैहि रहमा व रिज़वान अमीन फजीलत अमीन शरह बयान करा उनकी इज़्ज़त खास अरब एक खास तबको तसल्लुत इमन जन अकीद गैर शो तिमशन ये जवान मेरे क्वेश्चन वुनकनस तति पढ़ने के मगर वो शीट तति ये अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना ते बोजमुत तति मुशाहद ते कोर्मुत
अस्त बोझ के मुशाहदत कोर अल्हम्दुलिल्लाह अला ज़ालिक बड़ सनद है ऐसे ये कि बड़े सगीर सारी खुद बोड मुहद्दिस हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह तिमन शीर रिवायतन दिरायतन सादिक अल्हम्दुलिल्लाह यम सन मशाइख तिम वनकस सठा हज वाहिर यम मजालिस मुनक़िद करने हासिल कर अल्लाह तबारक व तआला मगो दुआ तेहदे पास कर रब्बुल आलमीन हज वाहिर अता पन्ने फज़ल एहसान सोन सामान छुई यही मौलूद कारने शोभ छुई यही मौलूद सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह गुलाब गौरहा बन्योस्तखफीफ बाई से रहम छूस मौलूद अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह या मुहद्दिस वना अन बनो वजूद शाह मुहद्दिस वना नबी आउसूल अफबिला सतगवा सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह दावत कबूल करम आगन बागे उस दो में आओ ये मौलूद अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह आशिको क्या गम छुई रोज शाद बशुदा दंदवाय मौलूद अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह पस था az roz खुशी हाल छुगदा शाह कनी मौलूद अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अबतदिउ क़िराअत बिस्मि ज़ातिल अलिय्या मुस्तरिदन फ़ैज़ल बरकात अला मा अनालहु औला
वउसन्नी बिहम्दिही वारिदुहु साइगतुन हनिया मुमततिअम मिनश्शुक्रिल जमील मताया वउसल्ली वउसल्लिमु अला नूरिल मौसूफ बित्तक़द्दुम वल अव्वलिया अल मुंतक़िल फिल ग़ुररिल करीमति वल जिबाह वस्तम्निउल्लाह तआला रिदवानन यखुस्सुल फित्रतत ताहिरतन नबविय्या व यउम्मुस सहाबत वल अत्बा व मन वाला वास्तजदीह हिदायतन लिसुलूकिल सुबुलिल वादिहतिल जलिया व हिफ्ज़न मिनल गवायति फी खततिल खतइ व खुता व अक़रब मिन क़िस्सतिल मौलिदिन नबी बुरूदन हिसानन अबक़रिया लाज़िमन मिनन नसबिश शरीफ़ इक़दन तहल्लल मसामिउ बिहुला वस्तईनु बिहौलिल्लाहि व कुव्वतिहिल क़विय्या फ़इन्नहु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अत्रिल्लाहुम्मा क़ौलहुल करीम सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पढ़े सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मुझ खताकार सा इंसान मदीने में रहे, मुझ खताकार सा इंसान मदीने में रहे, बल्कि सरकार का मेहमान मदीने में रहे। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। इश्क़न निशान बड़ी कर, निशान बड़ी कर नजर कसू शहा मल में दिलास वंद गईब ज़ू ताहा कदर कसू शहामल में दिलास वंद गईब ज़ू ताहा कदर प्रथालम सचो नुई बजर वो निशान बड़ी कर नजर गेसूच चब रे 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 रे
Roychun gulab şiri Roychun gulab şiri dağıl Dajo me fudro कमर वो निशान बड़ी कर नजर मेरे महफिल सरवर सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या हबीब अल्लाह तआला खैर खल्क़ि सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन यफीज़ बसंदर शजरे तय्यबा हज़रत सय्यदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अक़ूलु हुवा सय्यदुना मुहम्मद इब्न किलाब वस्मुहु हकीम इब्न मुर्रा इब्न काब इब्न किलाब वस्मुहु हकीम इब्न मुर्रा इब्न काब इब्न लुआय इब्न गालिब इब्न फिहर वस्मुहु कुरैश इलैहि तंसुब बुतून क़रशिय्या वमा फ़ौक़हु कनानिय्युन कमा जनह इलैहि الكثير वर्तदा इब्न मालिक इब्न नज़र इब्न किलाना इब्न खुज़ैमा इब्न मुदरिका इब्न इलियास وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحربية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ورضاه ابن مدر ابن نزار ابن معد ابن عدنان وهذا سلك نظمت فوائده بنان السنة السنية ورفعوا إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم سنية الإله أكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى نسب تحسب الأولى بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا يقد سودة وفخار أنت فيه اليتيمة الأسماء وأكرم به من نسب انتهى الله تعالى من سفاه الجاهلية أورد الزين العراقي والده في مورده الحني ورواه حفظ الإله كرامة لمحمد حفظ الإله كرامة لمحمد
آباءه الأمجاد صونا لاسمه آباءه الأمجاد صونا لاسمه تركوا السفاح فلم يصبهم عاره تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم إلى أبيه وأمه من آدم إلى أبيه وأمه صلاة سلام النبوة في أسارير ولهم البيض وبدر بدره في جبين عبد المطلب وابنه عبد الله أترزاهم قبرهم كريم بعرف شزي من صلاة وتسليم قربان لبسنا يسنا محمد قربان لگتسنا يسنا محمد چس سونیم از سالس چس سونیم از سالس ونم پی قربان لگتسنا يسنا محمد أشهد وتشلنا وسنفلي وترب ثاوس أشهد وتشلنا وسنفلي وترب ثاوس سليمان سالس تمي تدت هزرچ سليمان سالس تمي تدت هزرچ قربان لگتسنا يسنا محمد عربي جامع جلالس ناتيك مدني إلالس عربي جامع جلالس ناتيك مدني لالس وتراوس مسجال بري بريشي وتراوس مسجال بري بريشي
दिल योम दीवान खाने सरदार चुम मेहमाने दिल योम दीवान खाने सरदार चुम मेहमाने जो जान पेशकश बतावस सच तसहिल लाल शे जो जान पेशकश बतावस सच तसहिल लाल शे हिजरान जर देवान बर शाहिलोला हिजरान जर को तुमशता देवान बर शाहिलोला बेमार अज दर्द फिराक जोई छी कुर्बान लग दसनावस यसना मुहम्मद छी जुस्सोइन अज़ सालस सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब शोक पर उमेदा चैंपान बो जान अस जिना विनम तने कन्हा कुने से पान से से सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब खड़ायल करे नमकीरो मुन बिन बिन सवाल जवाब से सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब हौज़ कौसर चे त्रेश में पान च विज़े दो त्रेश अज़ाब आसे सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब नाराज़ मांग छे आसर वर नामई आ माल मा खराब अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह
وأصحابه أجمعين. يتحزب صدرشو بشارة ظهور پر نور حضرت حضرات صلى الله عليه وسلم. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية صلى الله عليه وسلم وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما للمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وسبا كل صب بهبوب صبا وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حلالا سندسية وأن يأتي الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه وانتقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية چار پالے کٹرنی یارون شاہ وستار تسانی استزود از شلال سالسون عید میلاد سالسونی عید میلاد عرض کرو سرورادی پروراشی بے پتہ عرض کرو سرورادی پروراشی بے پتہ آل امت ناری غربت سربسار خوشی رہو آل امت ناری غربت سربسار خوشی رہو از شلال سال سونے عید میلاد مرحبا از شلال سال سونی عید میلاد از سردار امت بار خبر امت مرحبا نیر از سردار امت بار خبر امت جائے جائے شیش انتظار سین دنی میں جاؤ جائے جائے شیش انتظار سین دنی میں جاؤ شلال سال سونے عید میلاد مرحبا شلال سال سونے عید میلاد وخرت الأسدة والأسلام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واهتزت العوالم من السور كأس حميا وبشرت الجن بإذلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية ولا يجع خبير بخبره كل خبر خبير وفي حلى حسنه وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسمه إذا وزاته محمدا لأنه ستهمت
عقبى أتر اللهم قبله الكريم بعرف سجي من صلاة وتسليم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب رسول يكنا مدينة کے تاجدار سونی کنا اللہ صلی اللہ علیک یا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله عشق چونی دود سچائنی آماری سونی کنا صلی اللہ علیک یا رسول الله وسلم عليك يا حبيب مال کرنی کال جنبی سلام اک گزاری سونی کنا اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله نور سلطن شعلى معلان شمس كمهر وثيقان صويك الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب پروردگار وجد کم نظاری سوی کنا اللہ صلی اللہ علیک یا رسول الله وسلم عليك يا حبيب تي خداشي پان سوزان درود دل انبار سونی کنا الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب ظلم جنيل النار ودن جس زار سويك الله صلى الله عليه أرانشي زار باري سويك الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله
شن ميري صونك الله صلى الله عليك المجتبى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه، حزر قبيلة القدسية وأخذها المخاض فولدته أمه صلى الله عليه وسلم نورا يتناسى يا نبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك يا البدر علينا من سنيات الغداء وجبا شكر